प्रोग्राम हवा की बेटी में आपको एक बार फिर खुश आमदेद कहते हैं। इससे पहले कि बात आगे बढ़ाएं, इस वक्त हमारे साथ एक कॉलर है, उनको शामिल करते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी, कौन बात कर रहे हैं? जी मैं सियालकोट से बात कर रहा हूँ। सियालकोट से, नाम बताइएगा भाई अपना। जी मैं विलेज सिप से बात कर रहा हूँ, नाम नहीं मैंने बताना अपना ना। अच्छा चलें ठीक है, ओके, नाम मत बताइए, लेकिन थोड़ा सा इनकी वॉइस मेरे तक क्लियर नहीं आ रही है, थोड़ी सी वॉइस इनकी क्लियर कीजिए, कहिए क्या कहना चाहेंगे। जी मैं यही कहना चाह रहा हूँ कि आपका जो मैंने प्रोग्राम जब टेलीविजन ऑन किया तो चल रहा था, ठीक है, मेरा स्टार्ट ही हुआ, ठीक है ना जी। तो उस पर आपने जो बताया है, तो मैं तो यही कहूँगा जितने मर्द हजरात सुन रहे हैं ना, उनको पहले नंबर पे ये बात क्लियर करनी चाहिए, सबको पता होनी चाहिए कि ये सब अल्लाह के काम है। ये कोई दुकान नहीं कि वहाँ पे पैसे जमा करवा के आए हैं तो बंदा के मुझे बेटा ही चाहिए, सही, या फिर बेटी चाहिए, ठीक है। ये तो अल्लाह पे, अल्लाह ने जिसको बनाना है जिस तरीके से, उसकी कुदरत को ही पता है, ठीक है ना, बेशक। तो उस पे उसने कहीं पैसे नहीं जमा करवाए कि बाद में वो अपनी वाइफ को मारे कि भाई ऐसा क्यों हुआ है, ठीक है ना, ठीक है। क्योंकि अगर सोचा जाए तो वो भी एक लाइक ऐसे ही अल्लाह ताला ने जो निज़ाम बनाया है, उसी निज़ाम में से वो भी उसी दुनिया में जो उसने बनाई है, ठीक है ना। तो वैसे भी मुसलमान चाहे मर्द है चाहे औरत है, ठीक है ना, किसी का किसी पे हक नहीं बिला वजह किसी को ना तंग करना, ठीक है। अच्छा भाई, आप प्रोग्राम में शामिल हुए, मैं जानना चाहूंगी कि आप ऐसी खवातीन के बारे में क्या कहेंगे जिन पर ऐसे तशद्दुद होते हैं। जी वो मेरे सिस्टर आपको मैं बता दूं, पता है किन खवातीन में होता है इस तरह, जो अच्छी होती हैं, जो पर्दा वाली होती हैं, जो शर्म हया वाली होती हैं, जो दूसरी तरह की होती हैं ना, उनसे खुद ही ये लोग डरते हैं, ठीक है, उनके सामने बात नहीं कर सकते, ठीक है ना। सही कह रहे हैं आप, सही, बहुत खुद आगे से इनको डंडे मारती हैं, ना मार सके तो बाहर से। बिल्कुल सही कहा आपने, बहुत शुक्रिया भाई, आप प्रोग्राम में शामिल हुए और आपने भी सुना, आपने भी सुना कि जो इनके कहने का मकसद था वो यही था कि ऐसी खवातीन की जो बोलना नहीं जानती, जो अपने हक के लिए लड़ना नहीं जानती, उनके साथ ही ये मजालिम हुआ करते हैं। हाँ जी, बात बिल्कुल सही कह रहे थे। और मैं सिर्फ एक बात ये कहना चाह रही थी कि कॉल तो नहीं है। जी जी, मैं जो खत्म कर रही थी उसको, वो जो गुफ्तगू थी मेरी, कि अगर हम इस पर फोकस नहीं करते हैं कि उस आदमी का हशर क्या हुआ, लेकिन 100% मैं कह सकती हूँ कि वो जो लोग इस तरह करते हैं, दुनिया में भी उनको जिल्लत और रुसवाई का अदाब सहना पड़ता है, वो जल्द या बदेर वो अल्लाह के शिकंजे में आ जाते हैं। जल्द या बदेर, बेशक आपने सही कहा। और इसी बात के साथ नाजरीन, जहाँ तक ईमेल्स के हवाले का मैं जिक्र करूंगी कि आप लोगों की ईमेल्स मुसलसल हमें मौसूल हो रही हैं। कुछ ईमेल्स ऐसी होती हैं कि जो हम ऑन एयर नहीं बता सकते, तो उनके लिए हम कोशिश करते हैं कि हम आपको ईमेल के थ्रू ही जवाब दे दें, और मुफ्ती साहब से जो हम आपके सवाल का जवाब होता है वो लेके दे देते हैं। कोशिश करते हैं कि ऐसा सवाल कि जो हम आसानी से आप लोगों तक पहुंचा सकें वो पहुंचाएं। बाकी हम इंशाल्लाह आपके साथ ईमेल्स के जरिए राब्ते में रहेंगे। इस वक्त भी एक ईमेल है जो मेरे पास यहाँ मौजूद है, साहिवाल से बीबी ज़ैनब की है। इनका कहना है कि मेरी बेटी की शादी को 6 माह हो गए। अच्छा, यहाँ मैं आपको नाज़रीन एक बात बताती चलूं कि इन लोगों में आपस में खानदानी दुश्मनी थी, और खानदानी दुश्मनी को खत्म करने के लिए इन लोगों ने कोशिश की कि अपनी बेटी का रिश्ता दे दें ताकि ये जो कत्लो गारत का सिलसिला है ये खत्म हो सके। लेकिन आगे जानिए कि क्या हुआ, कि चूंकि ये लोग गरीब भी थे, इसलिए पूरी तरह से अपनी बेटी को जहेज नहीं दे सके। जहेज कम लाने पर इसका शौहर इस पर तशद्दुद करता है। बेटी वालिदैन के घर जाना चाहती है तो वो घर भी नहीं जाने देता है। जुल्म की इंतहा देखिए आप, कि वो घर भी नहीं जाने देता है, और धमकी दी जाती है कि अगर वापस जाना चाहती हो तो तलाक लेकर जाओ। लड़के ने खानदानी दुश्मनी का बदला क्या खूब लिया। एक बेटी की जिंदगी को उसने खिलौना बना दिया और चाबी की तरह उसको घुमा रहा है, जिधर दिल चाहता है फेंक देता है। जिस तरह से अब इस मामले में ये चाहते हैं कि बराए मेहरबानी कानूनी तौर पे और शरई तौर पे हमारी बेटी का हल बताइए। तो बीबी ज़ैनब साहिबा इस वक्त हमारे साथ मुफ्ती साहब लाइन पे हैं। हम पहले शरई तौर पे आपको आपका राइट बताते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप मुफ्ती साहब? अल्लाह का बड़ा करम। जी, हमारे साथ इस वक्त मुफ्ती अकमल साहब लाइन पे है। हेलो जी जी जी। अच्छा, हम आपको प्रोग्राम में खुश आमदेद कहते हैं। आपने सवाल सुना होगा अभी हमारा? जी जी। हम चाहेंगे कि आप इस सवाल पे रोशनी डालें। देखिए, मसला ये है कि शरीयत ने जुल्म को हर सूरत में नाजायज करार दिया है, और खुसूसन जबकि कमजोर मखलूक हमारे सामने हो, यानी बीवियों का मामला हो, तो और ज्यादा शरीयत इसमें सख्ती फरमाती है
کہ بیویوں کے حقوق کے سلسلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تلقین بہت زیادہ ہے. اگر کوئی شخص ذرہ برابر بھی اپنے نفسانی خواہش کے تابع ہو کر یا کسی بھی اور باطل وجہ کی وجہ سے بیوی کو کمزور اور حقیر سمجھتے ہوئے ظلم و تشدد کا شکار کرے گا تو اور اس میں اگر تسلسل ہے تو دنیاوی قانون کے اعتبار سے بھی کورٹ کو یہ حق حاصل ہوتا ہے کہ اگر شوہر کا یہ مسلسل جارحانہ رویہ ہو اور لڑکی کی جان کو خطرہ ہو یا کسی عضو کے طرف ہو جانے کا اندیشہ ہو تو کورٹ ون سائڈ خلا بھی نافذ کر سکتی ہے. اچھا. اس کو ہمارے عرف میں خلا کہتے ہیں لیکن حقیقت وہ تنسیخ نکاح ہوتا ہے. ٹھیک ہے. یہ تو دنیا کا معاملہ ہے اور آخرت کا تو معاملہ ہے ہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس شخص کو بروز قیامت کھڑا کرے گا اور وہی کمزور مخلوق جس کو آج وہ حقیر اور کمتر سمجھ کے ظلم و تشدد کر رہا ہے وہ بہت وہاں پر طاقتور ہوگی اور اللہ تبارک و تعالیٰ اسے مکمل طور پہ بدلہ دلوائے گا. ٹھیک ہے. اچھا مفتی صاحب ایک سوال جو اس وقت چونکہ یہ ای میل میرے سامنے آئی تو میں جاننا چاہوں گی کہ ایسے مرد حضرات جو خاندانی دشمنیاں پوری کرنے کے لیے شادیاں کرتے ہیں ان کے بارے میں کیا حکم ہے؟ ہاں دیکھیے کسی بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے کہ انما الاعمال بالنیات، عملوں کا دار و مدار نیتوں پر ہے. بے شک. شادی سنت کریمہ ہے اور بہت ہی مبارک سنت ہے اور اگر اچھے قصد ارادے سے ہو تو باعث ثواب بھی ہے، لیکن انسان اگر اپنے ہی نیت میں فساد پیدا کر کے پھر اس طریقے سے کرے گا تو یقینی سی بات ہے کہ اب وہ ایک انتقامی جذبے کے تحت رہ کر یہ معاملہ کر رہا ہے تو یہ سنت تو ہے نہیں، بلکہ اس کو بدعت کہا جائے گا کہ یہ گناہ کی صورت ہوگی کہ کسی کمزور عورت کو کمزور مخلوق کو اپنے تابع لا کر اور پھر انتقام لیا جائے اور اس پہ ظلم و ستم کیا جائے. تو اس صورت میں تو یہ شادی کرنا ہی گناہ ہوگا، یعنی اس ارادے کے ساتھ اگر وہ کرے گا تو بالکل گناہ گار ہوگا. صحیح. ٹھیک ہے. بہت بہت شکریہ مفتی صاحب، آپ پروگرام میں شامل ہوئے اور آپ نے ہمارے لوگوں کی رہنمائی فرمائی. اللہ تعالیٰ آپ کو اس کی جزائے خیر دے. بہت بہت شکریہ آپ کا پروگرام میں شامل ہونے کا. آپ نے دیکھا ہمارے ساتھ تھے ابھی مفتی اکمل صاحب جنہوں نے ابھی بتایا کہ ایک جو ہمارے پاس قانون ہے، جو ہمارا اپنے شرعی قانون ہے، اس کی مناسبت سے یہ خلا بھی لے سکتی ہیں. لیکن اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے ایڈوکیٹ فریدہ صاحبہ. میں جاننا چاہوں گی آپ نے ابھی سنی میری ای میل، میں جاننا چاہوں گی کہ قانونی طور پہ یہ کیا حق رکھتی ہیں؟ قانونی طور پہ یہ بہت سارا حق رکھتی ہیں. سب سے پہلے تو یہ اس مرد کو ایک قانونی نوٹس بھی کروا سکتی ہیں کہ تم کرمنل ایکٹ کے تحت یہ تمہارے اوپر سزا بھی ہو سکتی ہے کہ جو آپ وداؤٹ اینی کاز کیا آپ کسی پر تشدد کرتے ہیں اور اس کو بدلہ لینے کے ہوتے ہیں تو اس میں کئی سیکشن کرمنل میں بھی آتے ہیں. ایسی عورت کو اپنا حق استعمال کرنا چاہیے کہ رائٹ استعمال کرنا چاہیے، نہ کہ یہ کہ بھئی شادی کی ہے تو اسے ظلم کرنے کے لیے یا کچھ کرنے کے لیے. شادی ایک میل ملاپ کا رشتہ ہے اور اس کے لیے آپ ایک ایمیکیبلی مرد اور عورت ایک دو گاڑی کے دو پہیے ہوتے ہیں، ان کو ایمیکیبلی گھر کو چلانا ہوتا ہے، نہ کہ یہ کہ وہ اس کی کوئی بات نہ سنی جائے نہ. حالانکہ بچوں کی پرورش جو کرتی ہے وہ ماں ہی کرتی ہے جی، اور وہ بچے جو پیدا ہوتے ہیں ان کو اس ماحول میں جہاں مرد مار رہا ہوتا ہے وہ بچے بھی گرو اپ نہیں ہوتے. ٹھیک ہے. اچھا ایک تو آپ نے یہ بتایا کہ وہ ان کو لیگل نوٹس بھیج سکتی ہیں کہ جو وہ ایکٹ کر رہے ہیں وہ صحیح نہیں ہے، کرمنل ایکٹ ہے، اور دوسرا رائٹ وہ کیا رکھتی ہیں؟ کیا مطلب وہ کیونکہ ان کے ساتھ خوشی سے رہنا نہیں چاہ رہی ہیں، وہ اپنے والدین کے پاس آنا چاہ رہی ہیں اور وہ ان کو آنے نہیں دے رہے ہیں، یعنی اس کو کہیں گے کہ وہ زبردستی اپنے ساتھ رکھ، تو ماں باپ اس پہ کیس کر سکتے ہیں کہ انہوں نے حبس بیجا میں رکھا ہوا ہے ان کے بیٹی کو. اچھا. اور تو وہ کورٹ ان کو ریلیز دلا دے گی اور پھر وہ آ کے پھر واٹ ایور شی وانٹس ٹو ایکٹ شی ڈو اٹ. ٹھیک ہے. آپ کے ان کے کہنے کے مطابق سب سے پہلے کہ وہ کرمنل ایکٹ کے حوالے سے لیگل نوٹس بھیج سکتے ہیں، پھر ان کے پیرنٹس حبس بیجا کا کیس کر سکتے ہیں، اور پھر جب اپنے والدین کے پاس پہنچ جائیں تو اس کے بعد آگے کا لائحہ عمل تیار کیا جا سکتا ہے. اس بات کے ساتھ پروگرام میں وقت ہو رہا ہے، ایک چھوٹی سی بریک کا انتظار کیجیے گا. ملتے ہیں بریک کے بعد.